बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान विद हमाद रज़ा। गुज़श्ता दिन अहमद नूरानी जो हैं, जो एक तहकीकाती सहाफ़ी हैं, उन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक रिपोर्ट दी, वो शाया की, और इंकशाफात से भरपूर वो रिपोर्ट थी। उसके अंदर उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी फ़ैमिली के बारे में, जो उनके सासे हैं, उनके बारे में बताया, और उनको क्या क्या खबरें जो हैं उनको उनके पास थी, उन्होंने सब वो बताई। तो मुझे उम्मीद थी कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब या DGSPR साहब वो इसके बारे में ज़रूर अवाम को एतमाद में लेंगे, क्योंकि हमारी अफवाज पाकिस्तान जो हैं वो मुल्क की सलामती के लिए उनका बड़ा अहम किरदार है। तो अगर उनके दरमियान और अवाम के दरमियान अगर फासले पैदा होते हैं या उनकी जो साख है वो दागदार होती है, तो ये बड़े नुकसान वाली बात होगी मुल्क के लिए। तो अभी भी मैं उम्मीद यही रखता हूँ। तो जो उन्होंने रिपोर्ट अपनी दी अहमद नूरानी साहब ने, उसके बारे में एक और आपको बात बताऊं कि वो रिपोर्ट जो है उन्होंने इस बात पर दी है, बेस पे दी है कि जो उन्होंने उनके ख़ानदान ने, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के ख़ानदान ने जो जो असासे डिक्लेयर किए हैं, जो जो FBR के अंदर उन्होंने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवाई है, उसी के मुताबिक जो रिपोर्ट थी वो लीक हुई है। और उसका सबूत यही है कि साग डार साहब ने एक तहकीकाती रिपोर्ट जो है वो उन्होंने कहा कि जी मैं इसके बारे में तहकीकात कराऊंगा, और रिपोर्ट जो है उन्होंने आर्डर दिया है कि वो मुझे जमा कराई जाए कि ये लीक किस तरह हो, ये सब चीज़ें हुई। तो ये मतलब ये है कि इसका मतलब समझ सीधा सीधा यही आता है कि वो जो दस्तावेज़ात थी जो FBR के अंदर वेल्थ स्टेटमेंट थी, उसी को उन्होंने बयान किया है। मतलब वो सच के ऊपर है, उसके अंदर झूठ कुछ नहीं है, अपने पास से उन्होंने कुछ चीज़ शामिल नहीं की। बाकी अभी मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से और DGSPR साहब से कि वो ज़रूर इस बारे में अवाम को एतमाद में लें। तो उनकी जो रिपोर्ट है उसी के बारे में मैं आपको जो उन्होंने लिखा है उसमें से चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ कि वो क्या हैं। आज मैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का थोड़ा जिक्र करूँगा पहले, उसके बाद जो उनकी ज़ौजा हैं आयशा अमजद, उन्होंने उनके कितने असासे हैं वो मैं आपको बताऊँगा। अगली वीडियो के अंदर मैं मज़ीद जो उनकी बहू है, उनके बेटे हैं, इसके बारे में आपको डिटेल में दूंगा। तो पहले चलते हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जो 2013 के अंदर उन्होंने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट या जो असासे उन्होंने शो किए थे, वो मैं उसमें से चंद चीज़ें आपको बताता हूँ। पहले उन्होंने शो किया कि DHA लाहौर के अंदर उनका एक 8 मरले का प्लाट है फेज़ 8 के अंदर, जिसकी कीमत उन्होंने बयान की है, बताई है FBR को 30 लाख रुपए। उसके अलावा दूसरी जो चीज़ है वो है DHA इस्लामाबाद 1 कनाल का प्लॉट, जिसकी कीमत उन्होंने बताई 15 लाख रुपए। उसके अलावा तीसरी जो चीज़ है उन्होंने बताई वो है DHA लाहौर फेज़ 4 में 8 मरला का कमर्शियल प्लाट, जिसकी कीमत उन्होंने बताई 25 लाख रुपए। तो ये असासे 2013 के हैं। उसके अलावा अगली जो रिपोर्ट है वो जो बताती है, वो अब बताती है उसके बारे में उनकी ज़ौजा जो हैं जिनका नाम है आयशा अमजद, उसके बारे में जो बताया गया वो मैं आपको अभी जो रिपोर्ट है वही मैं मनो अन पढ़ के सुना रहा हूँ, अपने पास से कुछ नहीं कह रहा। तो जिनके नज़रों से ये रिपोर्ट नहीं गुजरी वो इसको देख रहे हैं, जिन्होंने देखी है वो पहले से जानते हैं। तो अब मैं आयशा अमजद साहबा के बारे में जो है ना वो आपको रिपोर्ट बताता हूँ कि उन्होंने रिपोर्ट के अंदर क्या आया हुआ है। तो पहला इंकशाफ ये है कि 2015 तक उनका जो डिक्लेयर असासे थे, उनकी जो वेल्थ थी वो ज़ीरो थी, मतलब कुछ भी नहीं था। उनकी कीमत कोई बयान उन्होंने नहीं की थी। तो असासे जो थे उनकी जो कीमत थी वो ज़ीरो थी, मतलब कोई औकात नहीं थी। 2016 में जो सालाना रिटर्न और वेल्थ स्टेटमेंट उन्होंने पहली बार जमा कराई, उसके अंदर उन्होंने वजाहत तो नहीं की, लेकिन उन्होंने 8 असासे उन्होंने ज़ाहिर किए। 8 असासे उन्होंने ज़ाहिर कर दिए FBR के अंदर स्टेटमेंट के अंदर, जो वेल्थ स्टेटमेंट होती है, और उन्होंने वजाहत नहीं की कि ये असासे मेरे पास क्यों कैसे आए। तो 8 असासे उन्होंने ज़ाहिर कर दिए। उसके बाद 2017 के अंदर उन्होंने मज़ीद जो रिपोर्ट 2017 के अंदर उन्होंने वेल्थ स्टेटमेंट अपनी जमा कराई और अपने असासे डिक्लेयर किए FBR के अंदर। उसके अंदर उन्होंने मज़ीद 9 असासे जो है ना वो ज़ाहिर किए, जिसके अंदर एक दो मैं बता देता हूँ। उनके अंदर एक ये है कि DHA लाहौर में कमर्शियल प्लाजा
انہوں نے بتایا، اور اس کے علاوہ ڈی ایچ اے لاہور فیز 5 میں 4047 مربع فٹ کا ایک زیر تعمیر انہوں نے فلیٹ کا بتایا۔ تو یہ انہوں نے 2 اثاثے 2017 میں جو انہوں نے 9 اثاثے ٹوٹل مزید شو کیے تھے، ظاہر کیے تھے، اس میں سے 2 میں نے آپ کو آگاہ کر دیے۔ آگے رپورٹ کیا کہتی ہے؟ آگے رپورٹ یہ کہتی ہے کہ 2018 کے اندر عائشہ امجد صاحبہ جو ہیں انہوں نے مزید 5 رہائشی اور کمرشل جائیدادیں جو ہیں انہوں نے مزید خریدیں اور ظاہر کی۔ اور ایک اور چیز انہوں نے ظاہر کی، وہ غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹ تھا جو ڈالر میں تھا، اس کا ذکر بھی کیا، اور انہوں نے بتایا کہ اس کے اندر جو ڈالر کا اکاؤنٹ تھا، غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹ جو تھا، اس کے اندر 3,84,166 ڈالر کا بیلنس تھا۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ جو باقی چیزیں جو 5 ہیں وہ میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں 2018 کے اندر جو انہوں نے شو کی کہ میں نے خریدی ہیں۔ تو پہلا کا ذکر میں کرتا ہوں، اوسس فارم ہاؤس ہے ڈی ایچ اے کراچی کے اندر، انہوں نے اس کے اندر پیشگی ادائیگی کی۔ اس کے علاوہ پی ایف ہاؤسنگ اسکیم کراچی کا ایک اپارٹمنٹ ہے جو انہوں نے خریدا۔ تیسرے نمبر پر ہے ڈی ایچ اے لاہور فیز 9 کے اندر 4 مرلہ کا کمرشل پلاٹ انہوں نے لیا۔ اس کے علاوہ چوتھے نمبر پر ہے جی 4 مرلہ کمرشل پلاٹ ڈی ایچ اے فیز 9 لاہور کے اندر۔ اس کے علاوہ 5ویں نمبر پر انہوں نے پیشگی ادائیگی کی کس چیز کی جی؟ سکھ چین ٹاور اسلام آباد کے اندر ہے، اس کا اپارٹمنٹ انہوں نے خریدا 2730 مربع فٹ کا، اس کی پیشگی ادائیگی انہوں نے کی۔ تو یہ 2018 کے جو اثاثے انہوں نے ڈکلیئر کیے، جو ویلتھ اسٹیٹمنٹ اپنی جمع کرائی، اس کے اندر انہوں نے ظاہر کیا۔ تو یہ ہو گیا 2018 کا ذکر۔ عائشہ امجد صاحبہ نے 2019 کے اندر جو ڈکلیئر چیزیں کی، جو بتایا ایف بی آر کو، تو تمام جائیدادیں ان کی برقرار رہیں جو پچھلی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی، مگر ایک جو جائیداد تھی ان کی، ایک صرف انہوں نے سیل کر دی، اور اس کی قیمت جو انہوں نے سیل کی بتائی وہ 4,30,00,000 انہوں نے بتائی کہ جی میں نے اس کے اندر وہ 4,30,00,000 روپے کے عوض وہ میں نے فروخت کر دی، ایک جو ان کا اثاثہ تھا۔ تو اور پھر انہوں نے کیا کیا کہ تمام جو رقم ہے وہ انہوں نے امریکی ڈالرز کے اندر کنورٹ کروا لی، بدلے میں امریکی ڈالر خریدے۔ اور اس میں ایک غور بات یہ ہے، امید ہے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں یا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جو ہیں وہ اس بارے میں ایکسپلین دیں گے کہ ملک کے اندر ایک پہلے ہی بحران چل رہا تھا ڈالرز کا، تو اس دوران انہوں نے یہ ڈالر خریدے۔ بہرحال یہ اس کے علاوہ جو انہوں نے جائیداد کے بارے میں بتایا 2019 کے اندر وہ یہ ہے، ڈی ایچ اے لاہور میں 8 مرلہ کمرشل پلازا انہوں نے بتایا۔ دوسری نمبر پہ ڈی ایچ اے لاہور فیز 4 میں کمرشل پلازا بتایا۔ تیسری نمبر پہ ڈی ایچ اے لاہور 500 گز کا انہوں نے پلاٹ بتایا۔ تو اس کے علاوہ ان کی جو اکاؤنٹس میں نقد رقم تھی اور جو پرائز بانڈ انہوں نے خریدے تھے وہ لاکھوں میں تھے، تو ان کے اکاؤنٹ میں موجود تھے، انہوں نے ظاہر کیے۔ تو اسی طرح آگے چلتے ہیں 2020 کے اندر۔ تو انہوں نے 2020 کے اندر جو ہے تمام جائیدادیں ان کی برقرار تھیں جو پچھلی ان کے پاس تھیں، جو انہوں نے شو کی ہوئی تھیں، جو ظاہر کی ہوئی تھیں۔ اس کے علاوہ نئی کیا چیز تھی وہ یہ تھے جی، انہوں نے فارن کرنسی اکاؤنٹ جو تھا ان کا، اس کے اندر رقم جو انہوں نے بتائی کہ میرا جو فارن کرنسی اکاؤنٹ ڈالرز کے اندر جو ہے وہ ڈالر کتنے بنتے ہیں جی 4,78,157 4,78,157 ڈالر جو ان کے اکاؤنٹ میں موجود تھے۔ اچھا، اس کے علاوہ انہوں نے مزید بتایا کہ جو ان کے اثاثے تھے، انہوں نے بتایا جی گلبرگ گرین کے اندر 10 کنال کے 2 فارم ہاؤسز انہوں نے بتائے، جن کی قیمت انہوں نے ٹوٹل شو کی 10 کروڑ روپے، یعنی کہ ہر جو فارم ہاؤس تھا اس کی قیمت 5 کروڑ روپے بنتی ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ جی 10 کروڑ میں میں نے 10 کنال کے 2 فارم ہاؤسز جو ہیں انہوں نے گلبرگ گرین اسلام آباد کا ایک بڑا زبردست علاقہ ہے، آج کل وہ سوسائٹی بن رہی ہے، تو بڑی زبردست قسم کی بن رہی ہے وہ سوسائٹی، تو وہاں پر انہوں نے بتایا کہ جی 10 کنال کے 2 فارم ہاؤسز جو تھے انہیں وہاں سے لیے۔ 2021 کے اندر جو ان کا غیر ملکی اکاؤنٹ تھا جو ڈالرز کے اندر تھا، اس کے اندر اضافہ ہوتا ہے مزید، اور رقم جو اس کے اندر ڈالرز کے اندر موجود تھے ان کے اندر اضافہ ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ جی 5,91,831 ڈالر پر وہ رقم پہنچ گئی،
जो गैर मुल्की अकाउंट था डॉलर्स के अंदर। उसके अलावा उन्होंने बताया कि 16 करोड़ की रकम नकद और जेवरात उनके पास हैं, ये भी उन्होंने बताया। तो इसके बारे में वो अहमद नूरानी कहते हैं कि 2015 के अंदर आयशा अमजद साहिबा जो हैं, उन्होंने अपनी वेल्थ स्टेटमेंट के बारे में ज़ीरो ही शो किया था कि मेरे पास जो साथी हैं उनकी कीमत कुछ नहीं है, ज़ीरो है। तो और अब जो उनके साथ टोटल नज़र आ रहे हैं, बाकी तो उम्मीद है कि इस बारे में एक्सप्लेन करेंगे जनरल कमर जावेद बाजवा साहब या DGISPR साहब। लेकिन वो अहमद नूरानी कहता है कि जी ज़ीरो से लेके तो ये टोटल जो असासे बनते हैं, जो उनकी कीमत बनती है, वो 2.2 अरब रुपए बनती है, जो उन्होंने डिक्लेयर किए FBR के अंदर। तो ये डिक्लेयर शुदा जो चीज़ें हैं, ये जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की ज़ौजा जो हैं, उनकी ये मैं बात कर रहा हूँ, आयशा अमजद की, कि उनके 2.2 अरब रुपए तक की प्रॉपर्टी जो है उन्होंने 2015 के बाद 2021 तक उन्होंने ज़ाहिर की। तो अगली जो मैं इसके बारे में आपके से वीडियो शेयर करूँगा, उसके अंदर उनके बेटे और उनकी बहू के बारे में जो अहमद नूरानी साहब ने रिपोर्ट दी है, वो आपको उसका मज़ीद आपको बताऊँगा। तो उस वक़्त तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएँ और मेरी वीडियो को शेयर करें। इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।